माशाअल्लाह। इधर वाले जरा खामोशी तोड़ दें। नारे तकबीर। जी अब बहादुरगंज के अच्छे लोगों, अब लग रहा है कि बहादुरगंज के बहादुर लोग हैं माशाअल्लाह। अब आइए हज़रात ग्रामी मैं अपनी फहरिस्त को आगे बढ़ाता हूँ। मैं कह रहा था कि जनाब नज़ीरी कासमी साहब कहते हैं कि हो जाए अगर ऐसा मुकद्दर से तो क्या हो, दीदारे मदीना मुझे किस्मत से अता हो। कुरान में बिखरे हैं मोहम्मद के कसीदे, वशम्स की आयत हो कि वल्लैली इज़ा हो। और उस ज़ात के रुतबे को बयां कैसे करूं मैं, उस ज़ात की तारीफ को बयां कैसे करूं मैं, जो ज़ात की खुद साहिबे लौलाक लमा हो, जो ज़ात की खुद साहिबे लौलाक लमा हो। आइए अब इसके बाद आप ही की सरजमीन का एक बच्चा जनाब फैसल बहादुरगंजी से गुजारिश है, आप सबसे भी गुजारिश है कि इस बच्चे को इतना नवाज दीजिए कि आपकी सरजमीन से उठ करके पूरे हिंदुस्तान में आपकी तरफ से नुमाइंदगी करे। माइक पर जनाब फैसल बहादुरगंजी। हेलो डाइस पे बैठे हुए शुराए किराम, उलमाए किराम, सभी को सलाम करता हूँ। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। चार मिसरा पढ़ता हूँ नाते पाक के। हमें जब वादिए ताइफ का मंजर याद आता है, हमें जब वादिए ताइफ का मंजर याद आता है, हमें जब वादिए ताइफ का मंजर याद आता है। मोहम्मद मुस्तफा का जिस में हर याद आता है, मोहम्मद मुस्तफा का जिस में हर याद आता है। जहाँ पर ऊँटनी ठहरी रसूल पाक की जाकर, बहुत अच्छी बात है। जहाँ पर ऊँटनी ठहरी रसूल पाक की जाकर, जहाँ जनाबे हज़रत अय्यूब का घर याद आता है। जनाबे हज़रत अय्यूब का घर याद आता है। और ये भी शेर समाप्त कर लीजिए। इरशाद। शिकस्ता कर दिया था अब रहा की फौज को जिसने, शिकस्ता कर दिया था अब रहा की फौज को जिसने, शिकस्ता जिसने अबाबिलो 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 का मामूली सकम कर याद आता है, अबाबिलो का मामूली सलश कर याद आता है। हमें जब वादिए ताइफ का मंजर याद आता है,
کبھی جب دوستی کبھی جب دوستی کا ذکر ہوتا ہے کہیں لوگوں کبھی جب دوستی کا ذکر ہوتا ہے کہیں لوگوں کبھی جب دوستی کا ذکر ہوتا ہے کہیں لوگوں رفیق غار وہ صدیق کہتے ہر یاد آتا ہے ہمیں جب وادی طائف کا منظر یاد آتا ہے۔ اور یہ کلام پڑھ کے اپنی جگہ لے رہا ہوں سمجھ سمجھے گا جی ارشاد کہ آمنہ کا دلارا مدینے میں ہے آمنہ کا دلارا مدینے میں ہے کہ آمنہ کا دلارا مدینے میں ہے رب کعبہ کا پیارا مدینے میں گئے رب کعبہ کا پیارا مدینے میں گئے کہ سارے نبیوں پہ جس کو ملی فوقیت کہ سارے نبیوں پہ جس کو ملی فوقیت کہ سارے نبیوں سارے نبیوں پہ جس کو ملی فوقیت کہ وہ محمد ہمارا مدینے میں گئے وہ محمد ہمارا مدینے میں گئے آمنہ کا دلارا مدینے میں گئے۔ اور یہ بھی شعر سماعت کر لیجئے جی ارشاد کہ در بدر کیوں بھٹکتے ہو امداد کو در بدر کیوں بھٹکتے ہو امداد کو کہ در بدر کیوں در بدر کیوں بھٹکتے ہو امداد کو بے کسوں کا سہارا مدینے میں ہے کملی والا ہمارا مدینے میں گئے آمنہ کا دلارا مدینے میں گئے کہ جا کے دکھڑا سناؤ مدینے میں تم جا کے دکھڑا سناؤ مدینے میں تم جا کے دکھڑا سناؤ مدینے میں تم سننے والا تمہارا مدینے میں گئے سننے والا تمہارا مدینے میں گئے۔ اور مکتہ بھی سماعت کر لیجئے کہ رشک کرتی ہے جنت بھی جس پر انی رشک کرتی ہے جنت بھی جس پر انی کہ رشک کرتی ہے جنت بھی جس پر انی ایسا دلکش نظارہ مدینے میں گئے آمنہ کا دلارا مدینے۔ بہت اچھے بھائی۔